ہے ہند میں انوکھا مرکز تحفظ دین، یہ دین کا ترجمہ ہے مرکز تحفظ دین۔ وصف نبی کا پیکر، علم و عمل کا لشکر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے ایک منقبت پیش کرتا ہوں، سماعت فرمائیں۔ واہ سبحان اللہ۔ کتنا ہی ستم کر لو کامیاب ہے حسین، کتنا ہی ستم کر لو کامیاب ہے حسین، سر اپنا کٹا کر بھی فتح یاب ہے حسین۔ اللہ اکبر سبحان اللہ۔ ظالم کی کیا اوقات صداقت کو مٹائے، ظالم کی کیا اوقات صداقت کو مٹائے، تر ہو کے لہو میں بھی حسین، تر ہو کے لہو میں بھی آفتاب ہے حسین، سر اپنا کٹا کر بھی فتح یاب ہے حسین، شہزادہ رسول، شہزادہ رسول، شہزادہ رسول، شہزادہ رسول۔ آ جائے ستمگر کی فوج خوف نہیں ہے، آ جائے ستمگر کی فوج خوف نہیں ہے، مومن کے لیے راہ انقلاب ہے حسین۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ جاتے ہیں میدان میں باطل، میدان کربلا کی حسین، میدان کربلا کی آبتاب ہے حسین، سر کٹا کر بھی فتح اللہ اکبر، کیا آواز ہے، واہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ شہزادہ رسول، شہزادہ رسول، شہزادہ رسول۔ تیری جفا کون گنے گا، جو سر میں آتے ہیں حسین، جو سر لیے آتے ہیں وہ نایاب ہے حسین۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ کٹا کر فتح حسین،
शहज़ादे हुसैन शहज़ादे हुसैन हुसैन शहज़ादे हुसैन। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। सर अपना कटा कर भी फतह याब है हुसैन शहज़ादे रसूल शहज़ादे रसूल शहज़ादे रसूल शहज़ादे रसूल शहज़ादे रसूल। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत खूब। अल्लाह मज़ीद फज़ीद। एक नाम के चलो शर्त पेश करता हूं जी अता मेरे नबी क्या आवाज है वाह। मेरे नबी लाजवाब है सुभान अल्लाह। जवाब है नबी लाजवाब है। मेरे नबी लाजवाब है मेरे नबी लाजवाब है मेरे नबी लाजवाब है मेरे नबी लाजवाब है मेरे नबी लाजवाब है। लाजवाब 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 है मेरे नबी लाजवाब है। क्या बात है वहाँ। जवाब है मेरे नबी लाजवाब है मेरे नबी लाजवाब है मेरे नबी लाजवाब है। क्या बात है वहाँ। मेरे नबी लाजवाब है मेरे नबी लाजवाब है मेरे नबी लाजवाब है मेरे नबी लाजवाब है। याकूत में हीरों में सितारों की चमक में याकूत में हीरों में सितारों की चमक में उस चेहरे के जैसा कोई चेहरा न मिलेगा। याकूत में हीरों में सितारों की चमक में उस चेहरे के जैसा कोई चेहरा न मिलेगा। दुनिया के किसी कोने में तुम ढूंढ लो जाकर दुनिया के किसी कोने में तुम ढूंढ लो जाकर कोई मेरे सरकार के जैसा न मिलेगा। मेरे नबी लाजवाब है जवाब है मेरे नबी लाजवाब है मेरे नबी लाजवाब है जवाब लाजवाब लाजवाब है मेरे नबी लाजवाब है मेरे नबी लाजवाब है। और आखिरी शेर पढ़कर अपनी जगह लूंगा। रहमत है मुझ पे रब्बे दो जहान की रहमत है मुझ पे रब्बे दो जहान की मैं मदह कर रहा हूँ मोहम्मद के नाम की। रहमत है मुझ पे रब्बे दो जहान की मैं मदह कर रहा हूँ मोहम्मद के नाम की। दुनिया की कोई चीज नहीं दुनिया की कोई चीज नहीं मेरे काम
کیا بات ہے واہ لاجواب ہے میرے نبی لاجواب ہے میرے نبی لاجواب ہے میرے نبی لاجواب ہے نبیوں میں گلاب ہے نبیوں میں گلاب ہے کیا بات ہے تاب ہے نبیوں میں گلاب ہے رش کے مہتاب ہے رب کا انتخاب ہے رب کا انتخاب ہے میرے نبی میرے نبی لاجواب ہے میرے نبی لاجواب ہے میرے نبی لاجواب ہے میرے نبی لاجواب ہے ہند میں انوکھا مرکز تحفظ دین، یہ دین کا ترجمہ ہے مرکز تحفظ دین۔